बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, थोड़ी सी ताख़ीर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और ताख़ीर के साथ एक बड़ी ख़बर आपकी खिदमत में लेकर आया हूँ। अहम तरीन ख़बर अमूमन जो है वो पूरे पाकिस्तान के लिए, आम तौर पर ख़ास तौर पे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए। अब मैं इस लफ्ज़ को सही बोलने की कोशिश करूंगा। दोस्तों ने मेरी तवज्जो भी दिलाई है कि ओवरसीज़ कहता हूं मैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए बहुत बड़ी खबर है और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने बिलाखिर वो कर दिखाया जिसकी उनसे उम्मीद भी की जा रही थी। क्योंकि गुज़श्ता चंद दिनों से आप ये देख रहे थे कि हुकूमत पाकिस्तान, इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, आपके कप्तान की जानिब से इस बात का ऐलान किया गया था, जैसा कि उनका गुज़श्ता तकरीबन 10 बरसों से आपके साथ वादा था कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट डालने का हक़ दिया जाएगा पाकिस्तान के अंदर। और वो मुसलसल गुज़श्ता 10 बरसों से इस हवाले से कोशिशें कर रहे थे। 2011 का अक्टूबर का जो लाहौर में जलसा था, उसमें उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से ये वादा किया था कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो कि पाकिस्तानी मईशत में रीढ़ की हड्डी का किरदार अदा करते हैं, जो कि पाकिस्तानी मईशत को चलाने के लिए अपने वक्त की कुर्बानी देते हैं, अपने रिश्तों की कुर्बानी देते हैं, वो वहाँ पर बैरून मुल्क में बैठ कर जो है वो 16-16, 18-18 घंटे जो है वो मेहनत करते हैं। उनके वालदैन, उनके बीवी बच्चे कई केसेस में जहाँ होते हैं वो उनसे दूर रहते हैं, लेकिन इसके बावजूद वो वतन की मोहब्बत में ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं वो घुलते रहते हैं और वहाँ पर जो कुछ भी कमाते हैं, जोड़ते हैं सारा महीना और उसके बाद पाकिस्तान भेज देते हैं, जिसके बायस पाकिस्तान की इकानमी में यूँ समझिए कि नया खून आता है। तो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को जब इमरान खान ने 2012 से ये जब अपना प्लान शुरू किया सारा, तो उसके बाद से मुसलसल वो कोशिशें करते रहे, दरमियान में रुकावटें भी आती रहीं। 2018 में बिलाखिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक फैसले के मुताबिक ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को एक पायलट प्रोजेक्ट के ज़रिए वोट डालने का हक दे दिया गया। उस पायलट प्रोजेक्ट में अगरचा कई गलतियां थीं और बहुत कम रेशो के तहत जो है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने उसके अंदर वोट डाला, लेकिन इसके बावजूद उस सिस्टम में बहरहाल बेहतरी लाई जा सकती है। और अब इस हुकूमत ने, मौजूदा हुकूमत ने चंद दिन कबल इस बात का ऐलान किया कि वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोटिंग का हक जो है वो देने जा रही है। इस सिलसिले में बाकायदा प्रैक्टिकली उन्होंने अपोजिशन के ज़रिए रवाबित करने की कोशिश की। पहले इमरान खान ने खुद भी ट्वीट किया, दावत दी एक तकरीर के अंदर अपोजिशन को कि आएँ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मामले के ऊपर बैठते हैं। उसके बाद फवाद चौधरी, बाबर अमान मुसलसल ये कोशिशें करते रहे। स्पीकर कौमी असम्बली ने एक कमेटी बनाने की तजवीज़ पेश की, लेकिन अपोजिशन की जानिब से मुसलसल जो है वो इनकार किया जाता रहा और मुसलसल इस मामले के ऊपर टरखाया जाता रहा। बिलाखिर हुकूमत खुद आगे बढ़ी और चंद रोज़ कबल जो है वो बजट पेश करने से पहले हुकूमत पाकिस्तान ने इस बिल को कौमी असम्बली के अंदर पेश किया और वहाँ पर कौमी असम्बली से इस बिल को मंजूर करा लिया। और इस बिल की मंजूरी के बाद अब ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट डालने का हक़ का जो कानून है वो पास हो चुका है और अब इसको सेनेट के अंदर भेजा जाना है और वहाँ से जो है वो वोटिंग राइट जब मिलेगा उसके बाद सदर ममलकत इसके ऊपर दस्तखत कर देंगे, कानून ये बन जाएगा। ये उस सूरत में हुआ है कि हुकूमत इससे पहले जो है वो ऑर्डिनेंस भी लेके आई थी। ऑर्डिनेंस के जरिए उन्होंने किया था क्योंकि वो मामले को आगे चलाना चाहते थे। लोग ये पूछ रहे थे कि ऑर्डिनेंस क्यों लाया जा रहा है, जिसके जवाब में सदर आरिफ अलवी ने भी एक इंटरव्यू में कहा था कि उन्होंने पूरा प्रोसीजर चलाना है जिसके लिए अच्छा खासा वक्त लगेगा और इंटरनेट वोटिंग की तरफ जा रहे हैं। अभी कई किस्म के तजर्बात करने हैं इलेक्शन कमीशन ने। इस दौरान अपोजिशन की जानिब से फिर एहतजाज जो है वो शुरू हो गया, यहाँ तक कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। अब मैं उस खबर की तरफ आ रहा हूँ कि इलेक्शन कमीशन के बाहर आज ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने एक बहुत बड़ा एहतजाज किया है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी बहुत बड़ी तादाद में इलेक्शन कमीशन के बाहर पहुंच गए और वहां पर जो है फिर बिलाखिर उन्होंने वो कर दिखाया जिसकी उनसे जो है वो उम्मीद की जा रही थी। मामला ये था कि उन्होंने कहा कि साड़ा हक इत्थे रख, पंजाबी में जो कहते हैं, उन्होंने कहा कि हमें हमारे वोट का हक दिया जाए। जिसके बाद सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के नुमाइंदे से मुलाकात की और उन्हें हर तरह की यकीन दहानी कराई कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से इस हवाले से कोशिशें जारी हैं और इलेक्शन कमीशन इस मामले की किसी तौर जो है वो मुखालफत नहीं करेगा, सिर्फ इस मामले को स्ट्रीमलाइन करने की कोशिश की जा रही है। ये मौक़िफ़ तो आज सामने आया, इसकी तफसीलात आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले हुआ क्या? हुआ ये कि जब हुकूमत पाकिस्तान ने यह बिल पास किया तो अपोजिशन के बाद इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी इस पूरे बिल के ऊपर, जिसमें सिर्फ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वोट का मसला नहीं था बल्कि दीगर आइनी इंतखाबी इस्लाहात भी थी, उसके ऊपर भी एतराज़ात जो है वो सामने आना शुरू हो गए। उस हवाले से हम एक तफसीली जो वीडियो है वो बाद में आपके सामने रखेंगे
کہ کس قسم کے اعتراضات ہیں, کیا الیکشن کمیشن کو یہ اعتراضات کرنے چاہیے یا نہیں. لیکن سر دست آپ کو بتاتے ہیں کہ آج کیا ہوا یوں کہ اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ کے حق کے مطالبے پر الیکشن کمیشن کے باہر احتجاج کرنے وہ اوورسیز پاکستانی پہنچے بڑی تعداد میں. ان کی قیادت چیئرمین پاکستان اوورسیز فورم چودھری شاہد رضا رانجھا نے کی. مظاہرین کا کہنا تھا کہ اوورسیز پاکستانیوں کے حق کی رائے دہی کے حوالے سے بنائے گئے بل کی مخالفت کرنے والوں کو آئندہ الیکشن نہیں جیتنے دیں گے. یہی ہے وہ بہت بڑا اعلان جو آج کی بڑی خبر ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں نے یہ کہا ہے کہ ان کے حق کے رائے دہی کے لیے جو بل بنایا گیا ہے, جو قومی اسمبلی سے منظور کیا گیا ہے, اس بل کی جو مخالفت کرے گا اس کو آئندہ الیکشن نہیں جیتنے دیں گے. اور انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ آپ یہ مت سمجھیے کہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ اگر ان کو ووٹ ڈالنے کا حق نہ دیا گیا تو وہ بیٹھ جائیں گے. وہ اپنا ووٹ ڈالنے کا حق ضرور لیں گے, لیکن اس کے باوجود اگر کوئی ہتھکنڈا استعمال کر کے انہیں ووٹ ڈالنے کا حق نہ دیا گیا تو وہ الیکشن کے موقع پر بڑی تعداد کے اندر ملک میں پہنچیں گے, کمپین کریں گے پاکستان تحریک انصاف کے حق میں, اپنے رشتہ داروں کو, دوستوں کو, جس طرح وہ کہہ سکتے ہیں, کیونکہ ان کا ایک کردار ہے. پاکستان کے جو لوگ ہیں, ان کے دوست, ان کے رشتہ دار ان کی بات جانتے ہیں, ان کی بات سمجھتے ہیں, ان کی بات کے اوپر عمل کرتے ہیں. 2018 کے الیکشن میں بھی اوورسیز پاکستانیوں نے یہی کیا تھا. انہوں نے کہا کہ اس دفعہ زیادہ قوت اور زور کے ساتھ ہم آئیں گے اور ہم ان کو ہرگز الیکشن نہیں جیتنے دیں گے جو کہ ہمارے اس بل کی مخالفت کرنے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن اور خاص طور پہ اپوزیشن کو انہوں نے کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے کے بل کی مخالفت سینٹ میں ہرگز نہ کی جائے. انہوں نے چیلنج کیا, انہوں نے کہا کہ سینٹ میں اگر یہ مخالفت کی گئی تو پھر ہم آپ کو بتا دیں گے کہ ہم 1 کروڑ اوورسیز پاکستانی کیسے ایک مٹھی کی طرح متحد ہیں, کیسے ہمارا موقف صرف ایک ہوگا کہ ہرگز ہم ان سیاسی جماعتوں کو نہیں جیتنے دیں گے آئندہ الیکشن جو ہمارے ووٹنگ حق کا جو ہے وہ کہ اس کے خلاف جا رہے ہیں, اس کی مخالفت کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم ملکی سیاست میں دلچسپی لیتے ہیں اور اس ملک کی ترقی میں ہمارا اہم کردار ہے. انہوں نے کہا کہ ہم وزیر اعظم عمران خان کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے کی بات کی, اور احتجاج میں امریکہ, برطانیہ, آسٹریلیا, کینیڈا, یورپین کنٹریز, مشرق وسطیٰ اور دیگر کئی ممالک جن کے میں نام نہیں لے سکا, وہاں سے آنے والے لوگوں کی ایک کثیر تعداد نے شرکت کی. اور اس موقع کے اوپر جو ڈاکٹر شہباز گل ہیں وہ بھی پہنچے, جو پرائم منسٹر کے معاون خصوصی ہیں, وہ بھی اس احتجاج میں پہنچے. اور انہوں نے کہا کہ میں بطور اوورسیز پاکستانی ووٹ کا حق کا مطالبہ کر رہا ہوں, اوورسیز پاکستانیوں کے سرکاری عہدیدار کی حیثیت سے نہیں, کیونکہ میں بھی اوورسیز پاکستانی ہوں اور اوورسیز پاکستانیوں کی حیثیت سے احتجاج جو ہے وہ میرا حق ہے. انہوں نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی ملک چھوڑ کر بیرون ملک نہیں بلکہ واپس آتا ہے وہ, اور یہ لوگ ہر سال اپنے خاندان کو ملنے آتے ہیں. انہیں سارے حالات معلوم ہیں. اوورسیز پاکستانی معاش کے لیے بیرون ملک جاتا ہے اور پیسہ اپنے خاندان کو بھیجتا ہے. انہوں نے بڑی اہم بات کی. انہوں نے کہا کہ اس وقت تو پورا شریف خاندان خود اوورسیز پاکستانی بن چکا ہے, اور احسن اقبال نے خود اپنے بیٹے کو باہر سے بلا کر یہاں سے الیکشن فوری اس کو لڑوایا. اس کو کیسے سیاست کا پتہ تھا؟ آپ کہتے ہیں کہ ہمیں اور ہمارے اوورسیز پاکستانیوں کو سیاست کا پتہ نہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ آپ ہمیں یہاں سے اگر ہم چلے جاتے ہیں تو آپ ہمیں اوورسیز کہہ کر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہمیں ووٹ دینے کا حق نہیں ہے. ایک طریقے سے آپ بھی تو سارے اپنا گاؤں چھوڑ کے آئے ہیں اسلام آباد کے اندر, سندھی کا, بلوچی کا, کے پی میں رہنے والے, پنجاب کے گاؤں دیہات میں رہنے والے کا اسلام آباد میں گھر کیوں ہے؟ یہاں پہ وہ سارے کیوں سیٹل ہو گئے ہیں؟ اس لیے کہ وہ یہاں پہ روزگار کمانے کے لیے ہیں یا انہیں بہتر مواقع ملے ہیں. تو اوورسیز پاکستانی بھی ایسے ہی ہیں بالکل, وہ روزگار کے بہتر مواقع حاصل کرنے کے لیے باہر گئے, لیکن وہاں سے سب کچھ کما کر جوڑ کر واپس ملک میں بھیجتے ہیں اور ملک کی جو رگیں ہیں معاشی اس میں نیا خون بھرتے ہیں. اور اس موقع کے اوپر پھر ان کی الیکشن کمیشن کے عہدیدار ذرائع کے مطابق سیکرٹری الیکشن کمیشن سے ملاقات بھی ہوئی, اور الیکشن کمیشن کی جانب سے انہیں یقین دہانی کرے گی کہ بالکل ہم ہرگز اس معاملے کی مخالفت نہیں کریں گے. ہم اس سارے معاملے کو اسٹریم لائن کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ ٹیکنالوجی کے ساتھ اور ٹیکنالوجی کے علاوہ اور دیگر ذرائع سے کیسے جو ہے وہ آپ کو ووٹنگ کا جو رائٹ ہے وہ دیا جا سکتا ہے. تو ناظرین, یہ تھی بہت بڑی خبر اوورسیز پاکستانیوں کے حوالے سے. تمام اوورسیز پاکستانیوں کو ایک مرتبہ پھر مبارکباد. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ نے کے بعد.